अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर आपको एक सरकारी अस्पताल का दौरा कराएंगे। सरकारी अस्पताल में स्टेट ऑफ द आर्ट वार्ड पीड्स मेडिसिन दिखाएंगे। अगर बच्चों के अमराज की बात करें तो इस वक्त लाहौर का चिल्ड्रन अस्पताल बहुत ज़्यादा रश होता है और वहाँ पर लोग जाते हैं बच्चों को लेकर, लेकिन रश होने की वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लेकिन सर्विसेज अस्पताल की अगर बात करें तो यहाँ पर बच्चों के अमराज की जो वार्ड है वो स्टेट ऑफ द आर्ट वार्ड का मुझे पता चला। तो आइए चलते हैं और आज उनके जो है वो प्रोफेसर जो उनकी हैं, उनकी हेड है, उनसे भी बात करते हैं, उनकी टीम से बात करते हैं, पूरी वार्ड का विजिट करते हैं कि यहाँ पर क्या क्या सहूलियात दी जा रही हैं, यहाँ पर बच्चों के ICU नर्सरी कैसी है, ये तमाम जो है वो वार्ड का विजिट करते हैं। और आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपको पीड्स मेडिसिन वार्ड जो कि सर्विसेज अस्पताल की है वो दिखाएंगे कि ये कितना स्टेट ऑफ द आर्ट वार्ड है। चूँकि बच्चों की बीमारियों की अगर बात करें तो इस वक्त चिल्ड्रन अस्पताल जो है वो बिल्कुल ओवरलोडेड है, वहाँ पर बहुत रश होता है और बच्चों की बीमारियों के हवाले से फिर जो है वो वालिदैन काफ़ी हद तक परेशान भी होते हैं, तो उनको लेकर जाएं। तो ऐसी सूरत हाल में सर्विसेज अस्पताल की अगर बात करें तो पीड्स मेडिसिन स्टेट ऑफ द आर्ट वार्ड है। मेरे साथ प्रोफेसर तैयबा खाबर भट्ट मौजूद है जो कि डीन है इस वार्ड की, और आज डॉक्टर साहबा के साथ जाएंगे और डॉक्टर साहबा मुख्तलिफ जो है वो वार्ड के ICU और दीगर तमाम जो है वो शोबे हमें दिखाएंगे भी और मुख्तलिफ अमराज के ऊपर बात भी करेंगे। आइए चलते हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा कि आपकी जो वार्ड है इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी, हमारा जो बच्चों का शोबा है यहाँ पे, ये टोटल इसमें 180 बेड्स का शोबा है और ये 2 फ्लोर्स पे और 2 यूनिट्स है। जहाँ पे अभी हम खड़े में हैं ये यूनिट 1 है और इससे 2 मंजिले नीचे यूनिट 2 है और दोनों तकरीबन आइडेंटिकल ही है। तो यानी आप दोनों की हेड डीन है? जी हाँ, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट। ऑल्दो जो यूनिट 2 है उनके प्रोफेसर अलहदा होते हैं, लेकिन ओवरऑल हेड जो सीनियर मोस्ट पर्सन होता है वही होता है। ठीक है। तो यहाँ पे हमारे जो है 60 बच्चों के बेड्स हैं और 30 न्यू बॉर्न्स के यानी नौज़ायदगान की, मैं सिर्फ इस फ्लोर की बात कर रही हूँ, और इतने ही बेड्स नीचे हैं। यानी टोटल जो बच्चों के बेड्स हैं वो 120 हैं और नौज़ायदगान के 60 बेड्स हैं, जिसमें से 30 ऊपर हैं और 30 नीचे हैं। तो अभी जहाँ पे हम चलते हुए जा रहे हैं इस तरफ, ये हमारे यहाँ पे ICUs हैं। इसमें हमारा एक न्यूनेटल ICU जिसे कहते हैं नर्सरी 1 महीने से कम उम्र के बच्चे, वो भी डिवाइडेड है। कुछ बच्चे हैं जिनको बहुत मसलन वेंटिलेशन, बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, वो हमारा न्यूनेटल ICU में होता है, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको वेंटिलेटरी सपोर्ट नहीं चाहिए, बीमार हैं, वो हमारे हाई डिपेंडेंसी यूनिट में होते हैं। तो अब हम आगे जाएंगे तो आप देखेंगे। डॉक्टर साहब, एक अवेयरनेस के लिए लोगों के लिए मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग जब बच्चों को किसी मर्ज का उनको पता लगता है तो वो फौरी तौर पर चिल्ड्रन अस्पताल को भाग जाते हैं कि बच्चों का अस्पताल सिर्फ वही है। नो डाउट कि वो चिल्ड्रन अस्पताल में हर किस्म की स्पेशलाइजेशन के डॉक्टर वहाँ पे और शोबे मौजूद है, लेकिन अगर पीड्स के हवाले से, अगर कोई मेडिसिन के हवाले से अगर कोई अमराज है तो लोग सर्विसेज अस्पताल में भी आ सकते हैं। जी बिल्कुल, यहाँ पे आते भी हैं और ये आपकी बात दुरुस्त है। चिल्ड्रन अस्पताल में भी मैंने काम किया और वो बहुत ज़्यादा ओवरबर्डनड है। तो जाहिर है जब अस्पताल ओवरबर्डनड होगा तो जो केयर है कॉम्प्रोमाइज़ होगी। कोशिश हमारी यही होती है कि लोकल, अगर तो माइनर प्रॉब्लम है तो जो माशाल्लाह हमारा हेल्थ सिस्टम है बहुत अच्छा, जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स, यानी एक तरीके से ऊपर पेशेंट्स आए। चिल्ड्रन अस्पताल नो डाउट लार्जेस्ट हॉस्पिटल है, उसमें बहुत सी स्पेशलिटीज़ हैं और ज़रूरत पड़े तो वहाँ पे भी हम रेफ़र कर सकते हैं, लेकिन सही तरीका ये होना चाहिए कि उसको बहुत स्पेशलाइज्ड बीमारियों के लिए रखा जाए, अदरवाइज यहाँ पे डील हो जाए बच्चे दूसरे अस्पतालों में और उधर रश कम होगा तो बर्डन शेयर हो। हमारा जो नियोनेटल यूनिट है वो बहुत अच्छा है यहाँ का, वो हम अभी देखेंगे भी। एक और बात लोगों की अवेयरनेस के लिए डॉक्टर साहब, प्रोफेसर साहब ये बताइएगा कि जो इमरजेंसी है ये लोगों को आप बताएं कि 7/24 आवर्स यानी कि हफ्ते में 24 घंटे पीड्स मेडिसिन की सर्विसेज अस्पताल में इमरजेंसी होती है? बिल्कुल होती है। हमारी इमरजेंसी 2 लेवल पे होती है, क्योंकि चिल्ड्रन अस्पताल टोटली बच्चों का है, हमारे पास गायनी डिपार्टमेंट्स नहीं है, तो बच्चे जो गायनी यूनिट में डिलीवर तो वहीं पे होते हैं। तो हमारी एक इमरजेंसी चलती है गायनी के साथ, जो नौज़ायदगान की इमरजेंसी होती है, बच्चे को पैदा होते साथ ही कोई प्रॉब्लम आया तो फिर उस इमरजेंसी के थ्रू यहाँ पे आता है, वो इमरजेंसी है भी लेबर रूम के साथ। दूसरी हमारी जो इमरजेंसी है वो मेन हॉस्पिटल की इमरजेंसी के साथ है, वो जिसको हम पीडियाट्रिक इमरजेंसी कहते हैं। तो एक न्योनेटल इमरजेंसी है, एक पीडियाट्रिक इमरजेंसी है हमारी। अभी हमें आप नर्सरी, जो कि एक ऐसा मामला है
یہ اسٹیٹ آف دا آرٹ ہونا بہت ضروری ہے. اور بہت سارے لوگ ہمیں پوچھتے رہتے ہیں کہ کوئی نرسری کا بتائیں کہ وہاں پر اچھی کون سی ہے, تو آج ہمیں آپ دکھائیں. آج میں پہلے آپ کو دکھاتی ہوں جو ہمارا انٹینسیو کیئر ہے نا. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ کتنے یہاں پر آپ کے پاس بیڈز ہیں اس آئی سی یو میں؟ جی یہ ہمارا نیونیٹل آئی سی یو ہے, نوزائیدگان کا آئی سی یو. تو یہاں پہ ہمارے پاس جیسے ہم کہتے ہیں نا 10 وینٹیلیٹڈ کاٹس ہیں. یعنی اب آپ دیکھ رہے ہیں ہر بچے کے ساتھ مانیٹرز ہیں, سرنج پمپس ہیں, سرنج ڈرائیورز ہیں, وینٹیلیٹرز ہیں. جو بچے وینٹیلیٹ نہیں ہو رہے وہ اور طریقے سے وہ ہمارے اسٹینڈ بائی پہ وینٹیلیٹرز پڑے ہوئے ہیں اگر ضرورت پڑے تو یہ ہمارے پاس 10 کاٹس کی ہے. انتہائی نگہداشت کا جو یونٹ جسے کہتے ہیں, جس میں وینٹس ریڈی ہوتے ہیں. اگر کوئی سانس بچہ نہیں لے رہا تو وہ بھی یہاں پہ ہم اس کو رکھ سکتے ہیں. جو اس کی ایئر آکسیجن سپلائی ہے نا, یہ چھت سے آ رہی ہے, تو ان کو پینڈنٹس کہتے ہیں. تو یہ آپ کو کسی اور ہاسپٹل میں نہیں ملیں گے. یوزلی ہمارے بھی جو باقی کے ایریاز ہیں ان میں والز میں پینلز رن کرتے ہیں, تو پھر ضروری ہو جاتا ہے جہاں آپ نے ایئر آکسیجن دینی ہے وہ صرف وال کے ساتھ آپ کاٹ لگائیں گے تو ملے گی. لیکن یہاں آپ دیکھیں کہ روم کے سینٹر میں کیونکہ اوپر سے سپلائی آ رہی ہے تھرو دا پینڈنٹ, تو یہ اسپیس کو بڑا اچھا یوٹیلائز کرتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہی اسپیس یوٹیلائزیشن بہتر ہوتی ہے. اگر یہ وال میں ہوتے سارے پینلز تو وہ سینٹر میں کاٹس نہ میں لگا سکتی. ٹھیک ہے. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ وہ دیکھیں اوپر ایئر اور آکسیجن کی پائپس آ رہی ہیں, وہ ان پینڈنٹس کے تھرو نیچے آ رہی ہیں. یعنی سینٹر میں بھی آپ لگا سکتے ہیں. جی سینٹر میں بھی ضروری نہیں ہے دیوار کے ساتھ. جی ضروری, اس میں دیوار میں پینلز ہیں ہی نہیں. بالکل ٹھیک ہے, اس کے پینڈنٹس میں ہیں. ٹھیک ہے. یہ ایسے بچے ہیں جو کہ پیدائشی طور پر جن کو سانس کا مسئلہ ہوتا ہے تو پھر فوری طور پر ادھر رکھنا پڑتا ہے ان کو. جی سانس کا مسئلہ ہو یا بہت پری ٹرم ہو, وقت سے پہلے پیدائش ہوتی ہو, بہت چھوٹے ہوں, تو اگر آپ ویسے دیکھیں ہمارے ریسٹرکٹیڈ ایریا میں فریلی آپ کو اندر اس لیے نہیں لے کے جا سکتی. بالکل ہم نکڑ پہ کھڑے ہیں, اندر بالکل جانا نہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں گے تو یہ دیکھیں مثلا یہ کتنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں نا, بہت چھوٹے, 1 کلو 2 کلو کے, تو ان کو بہت سی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ماشاءاللہ ہمارا بڑا اچھا یہ ڈپارٹمنٹ ہے. میرا خیال ہے لاہور کا شاید پروونس کا سب سے اچھا ہے, 5 can say so. اور اس میں ہماری لیول 4 کی ٹریننگ بھی نیونیٹالوجی کی, یعنی جو ٹرینیز پہلے پیڈیاٹرکس کرتے ہیں اس کے بعد نیونیٹالوجی میں اسپیشلائزیشن کرتے ہیں, تو الحمدللہ وہ بھی یہاں پہ ہم وہ بھی آفر کرتے ہیں. پروفیسر صاحب میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ اویئرنیس کے لیے لوگوں کے لیے کہ اس طرح کی نوبت پہنچتی کیوں ہے کہ بچے پری میچور یا وقت سے پہلے پیدا ہوتے ہیں یا ان کو سانس کے پرابلم ہوتی ہے, تو یہ کیا جو ہے وہ جو مائیں ہیں ان کا یا فیملی کا چیک اپ نہیں کرواتے, یا یہ کیا وجوہات ہیں؟ یہ اس کی جو پری میچورٹی, زیادہ تر ہمارے پاس چنک پری میچورٹی کا ہے, وہ بچے جو بہت چھوٹے وقت سے پہلے پیدا ہوں. اس میں کچھ کیسز میں تو یہ ڈیفینیٹلی بات ہے کہ جو مدرس ہیں ان کے پاس وہ ایکسیس نہیں کر سکتی ہیلتھ کیئر کو, اور ان کو روٹین میں وہ فالو اپ نہیں دیا جا رہا ہوتا. انفیکشنز کی وجہ سے بہت سی مائیں پری ٹرم لیبر میں چلی جاتی ہیں. کچھ لوگ یا اگر ملٹیپل جسٹیشن ہو, ٹوینز ہیں, ٹرپلٹس ہیں, کوڈروپلٹس ہیں, تو ان ماؤں کا بھی چانس ہوتا ہے جلدی وہ لیبر میں چلی جائیں گی. پھر کچھ سچویشنز ایسی ہوتی ہیں کہ آبسٹیشن یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ماں کی جو پیٹ کی انوائرمنٹ ہے وہ بچے کے لیے مناسب نہیں ہے, وہاں پہ کسی وجہ سے پلیسنٹل انسفیشنسی ہوگی, بچے کی گروتھ نہیں ہو رہی, تو وہ ان کو پھر نکال لیتے ہیں کہ وہ مطلب بجائے اس کے کہ وہ اس انوائرمنٹ میں رہیں جو ان کے لیے ڈیمیجنگ ہے, تو وہ پھر پلانڈ پری ٹرم ڈیلیوریز ہوتی ہیں. اور بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں جن میں وجہ نہیں ہمیں پتہ چلتی کیوں ماں پری ٹرم لیبر میں جاتی ہے. مدر کی سروائیکل انکمپیٹنس ہو سکتی ہے, مدر کی ہیلتھ اچھی نہیں ہو سکتی, تو مختلف وجوہات ہیں جس کی وجہ سے بچے پری ٹرم پیدا ہوتے ہیں. لیکن ہمارے پاس چنک بالکل. دوسرا یہ کہ آئی سی یو ہے, آپ نے ہمیں بھی اندر نہیں جانے دیا, ظاہر ہے اس سے بھی آپ نے انفیکشن کی بات کی, تو یہاں پر انفیکشن کنٹرول کیسا ہے؟ انفیکشن کنٹرول دیکھیں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے, ہم ہر وقت وہ میجرز کر رہے ہوتے ہیں کہ انفیکشن کنٹرول کو منیمائز کریں. تو آپ دیکھ رہے ہیں ہر بچے کا اپنا اسٹیتھ ہے کہ اسٹیتھ ایکسچینج نہ ہو, جو بچے کا اکوپمنٹ ہے اسی کے بیڈ پہ لگا ہوا, ادھر سے ادھر نہ ہو. پھر آتے ساتھ ہی وہ ہمارا ہینڈ واشنگ کا ایریا ہے, آتے ساتھ یہ بچے ہینڈ واش کرتے ہیں. پھر سینیٹائزرز آپ کو ہر جگہ ملیں گے, تو کراس انفیکشن کو منیمائز کرنے کے لیے. پھر بیچ میں سے ہم اس کے اپنے جو انوائرمنٹ ہے اس کے سوابس لیتے ہیں دیکھنے کے لیے گروتھ تو نہیں آ رہی. ایک ہمارے پاس اسٹاف ممبر ہے جو اسپیشلی ٹرینڈ ہے اس اکوپمنٹ کو صاف کرنے. مثال کے طور پہ یہ بچہ اگر انشاءاللہ ڈسچارج ہو جائے گا تو پھر آبویسلی یہ جس انکیوبیٹر میں ہے اس کو صاف ایک خاص طریقے سے اکارڈنگ ٹو پروٹوکال کرنا پڑے گا. اس کے لیے ہمارے پاس ٹائم پیریڈ کتنا ایک بچہ
वो बहुत वेरिएबल Unlimited होता है। है देखिए कि हाँ जी, वो जब तक वो ठीक नहीं होता। देखिए ना, अगर एक 28 हफ्ते पे 1 किलो का बच्चा पैदा हो गया, वो ना मुंह से सक कर सकता है, ना स्वलो कर सकता है, तो उसको तो बहुत इंतहाई निगहदाश्त की ज़रूरत होती है, कम अज़ कम 2 माह के लिए। तो डिपेंड करता है पेशेंट की बीमारी क्या है, बच्चे की कितना प्रीमेच्योर हुआ है, कब वो ऑक्सीजन फ्री होता है, कब वो मुंह के रास्ते खुराक लेने के काबिल होता है। ये मतलब बहुत सी इसमें वो टेक्निकलिटीज आ जाती है। और इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में जो ट्रेनिंग है, नर्सिंग ट्रेनिंग है, और नर्सेज जो क्या यहाँ पे कोई समथिंग स्पेसिफिक स्पेशल ट्रेनिंग के साथ नर्सेज यहाँ पर तैनात होती हैं? जी, नर्सेज की एज सच तो उनकी स्पेशल ट्रेनिंग नहीं, लेकिन हमारे पास जो नर्सिंग स्टाफ यहाँ पे वो कई सालों से है, तो वो इन हाउस ट्रेनिंग हम उनको देते हैं, उनकी क्लासेस होती हैं, तो वो डेफिनेटली हमारे ट्रेनिंग में शामिल होती है। और इस आईसीयू में जो है वो इनको देखने के लिए बच्चों को कितने डॉक्टर्स होते हैं? ये देखिए आपके सामने है, इस शिफ्ट में काम करते हैं। एक शिफ्ट में कम से कम सुबह को 5 डॉक्टर्स होंगे, फिर उसके बाद जब इवनिंग में शिफ्ट वर्क शुरू होगा तो 2 से 3 डॉक्टर्स हर वक्त यहाँ पे मौजूद होते हैं, बाहर के लिए अलग होते हैं। एक मरतबा दोबारा बताइएगा कि मजमूई तौर पर इस आईसीयू में कितने इनक्यूबेटर्स हैं? जी, इनक्यूबेटर्स हमारे पास 12 के करीब है, वेंटिलेटर्स हमारे पास 10 हैं। 10 है वेंटिलेटर्स। और वेंटिलेटर्स बहुत एक ऐसा मसला है कि वेंटिलेटर बच्चों के लिए मिलता ही नहीं है अस्पतालों में। पेशेंट्स के लिए जनरली वेंटिलेटर्स की शॉर्टेज बिल्कुल। अच्छा, ये हमारा न्योनेटल आईसीयू था। ये देखिए हमारी एक्सरे मशीन भी। ये जो है ना न्यू बॉर्न्स का और पीड्स का जनरली इंटेंसिव केयर, इसमें बड़ी आपको रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पे अब आपने देखा इतने छोटे बच्चे हैं, मैं इनको एक्सरे डिपार्टमेंट नहीं भिजवा सकती, तो हमें अपनी मोबाइल एक्सरे मशीन, पोर्टेबल है, ये सिर्फ हमारी नर्सरी के लिए है। तो फिर यहाँ पे एक स्टाफ मेंबर भी हमने अपना ट्रेन किया हुआ है एक्सरेज के लिए, क्योंकि आपके सामने ही इतने छोटे बच्चे को बाहर निकालेंगे वो ठंडा हो जाएगा। कोई वेंटिलेटर पे बच्चा होगा तो मशीन से उसको आप अलहदा नहीं कर सकते। तो मतलब इंटेंसिव केयर को रन करना एक मुश्किल और जिसे कहते हैं ना कॉस्टली चीज़ होती है, क्योंकि इसमें सिर्फ ये नहीं है कि आपने आके शख्सी तौर पे मेहनत कर दी, आपको नर्सेस चाहिए, आपको इक्विपमेंट चाहिए, आपको इक्विपमेंट की मेंटेनेंस के लिए बायोमेडिकल डिपार्टमेंट चाहिए। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो आम आदमी को पता नहीं चलती। आपके लिए और आपके स्टाफ के लिए, डॉक्टर्स के लिए एक और भी बड़ा मुश्किल मरहला ये है कि एक बच्चा अगर कुछ दिनों के लिए यहाँ पर आपने रखा है तो उनके जो पेरेंट्स हैं उनकी काउंसलिंग के लिए उनको तो आपने बताना है, वो बार बार आपके पास आएंगे कि हमारे बेबी का क्या हाल है, तो कैसे काउंसलिंग की जाती है? काउंसलिंग बड़ा ज़रूरी वो है पार्ट इस बच्चों की निगहदाश्त का। और वो देखिए हमने वहाँ पे काउंसलिंग रूम बनाए हुए, जब मैं निकलूंगी तो आपको मैं बताऊंगी। काउंसलिंग वार्ड राउंड के एंड पे हमारे रेजिडेंट्स करते हैं, और जितना सिक बच्चा है उसकी काउंसलिंग उतनी ज़रूरी है, बल्कि इनको इंस्ट्रक्शंस हैं कि वो जो भी काउंसलिंग होगी वो डेली के डेली इसको डॉक्यूमेंट करेंगे और नोट करेंगे कि वालिदैन से क्या बातचीत हुई है। जी बिल्कुल। तो काउंसलिंग आप ठीक कह रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आगे जी, आगे चलते हैं। जी अच्छा, ये हमारा पीडियाट्रिक आईसीयू, तो मैंने अभी आपको नियोनेटल दिखाया था, यानी 1 माह से कम उम्र बच्चे। ये बच्चे हैं जो बड़े होते हैं, जो 1 माह से बड़े होते हैं। ज़ाहिर बड़े बच्चों को भी आईसीयू केयर की ज़रूरत हो सकती है। तो जो बैकग्राउंड में आप देख रहे हो, इसी तरह यहाँ पे भी हमारे पास वेंटिलेटर्स, मॉनिटर्स, यहाँ पे हमारे पास 4 वेंटिलेटर्स हैं। इसमें जो रिलेटिवली बड़े बच्चे होते हैं उनकी इंटेंसिव केयर होती है। तो ये भी हमारे इंटेंसिव केयर एरियाज आप देख रहे हैं एक जगह पे, ताकि एक्सरे मशीन को आने जाने में मुश्किल ना हो। मैंने आपको नहीं दिखाया कि हमारी इन हाउस अल्ट्रासाउंड मशीन भी है, ताकि अल्ट्रासाउंड में हमारे लोग ट्रेंड हैं। अल्ट्रासाउंड करना हो तो बेड साइड पे हो जाता है। इसी तरह एको डिटेल तो कार्डियोलॉजिस्ट ही करते हैं, लेकिन बेसिक एको भी हमारे अपने फेलोज यहाँ पे कर लेते हैं। वो भी हमने हमारे पास उसकी भी फैसिलिटी है, बेड साइड पे ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ये जो बच्चे जिनका वजन कम होता है और वो पैदा हो जाते हैं, ये कौन सी ऐसी वजूहात है हम आपके इससे फ़ायदा उठाते हुए लोगों को अवेयरनेस देना चाहते हैं कि माएँ क्या करें कि इस तरह की नौबत ना आए और जो है वो एक हेल्दी बच्चा पैदा हो? जी, इसमें देखिए माओं की ना जो निगहदाश्त है, उनकी डाइट का ख्याल, उनकी हेल्थ का ख्याल, एक्सक्यूज़ मी, उनके रूटीन विजिट्स, एंटीनेटल विजिट्स, और ख़ास तौर पे डाइट, और ये है कि बहुत ज़्यादा मैन्युअल लेबर ना माओं से कराया जाए। जनरली उनको खुश रखा जाए। हेल्दी माँ होगी तो बेबी के भी हेल्दी होने के चांसेस हैं।
تو اس کو ہم کہتے ہیں ماں اور بچہ نا ایک ڈائیڈ ہوتا ہے, یعنی جو خاص طور پر نوزائیدگان ہوتے ہیں ان کو ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں کیا جا سکتا. ماں کی ہیلتھ آپ اچھی رکھیں گے, اس کو خوش رکھیں گے, تو جو بیبی پیدا ہوگا وہ بھی ہیلدی ہوگا, ہیلدی ہیپی بیبی ہوگا. بالکل. اور آج کل بلکہ آج کل پھر ایک مرتبہ ویدر چینج, ہم گرمیوں کی طرف جا رہے ہیں جی, گرمیوں سے جب سردیوں کی طرف جاتے ہیں تو بچے ضرور افیکٹ ہوتے ہیں, چسٹ خراب ہو جاتی ہے یا گلے خراب کر لیتے ہیں یا کچھ نہ کچھ ان کو بخار اس طرح. ایسی صورتحال میں چھوٹے بچوں کو کیسے محفوظ رکھیں, کیونکہ سب سے زیادہ اذیت یہ ہوتی ہے کہ پیرنٹس کو کہ بچوں کی بیماری دیکھی نہیں جا سکتی, بڑے تو پھر بھی افورڈ کر لیتے ہیں. جی صحیح آپ کہہ رہے ہیں. اچھا بچوں کو افیکٹ بھی بہت کرتی ہے. اب یہ پچھلا جو سردیوں کا سیزن تھا اس میں ان کی ریسپیریٹری سانس کی بہت پرابلم چل رہے تھے. ابھی جوں گرمی آئے گی تو ہم دیکھیں گے ایک سرج ڈائریا میں, ڈائریل ڈیزیزز میں. تو کہتے ہیں نا پرہیز علاج سے بہتر ہے. تو ریسپریٹری ڈیزیزز سے اگر آپ نے بچنا ہے تو بہت چھوٹے بچوں کو تو میں ہمیشہ پیرنٹس کو کہتی ہوں کہ یہ جو لارج گیدرنگز ہوتی ہیں, ویڈنگز ہیں, شادیاں ہیں, برتھ ڈیز ہیں, شاپنگ مالز ہیں, مت ان کو لے کے جائیں. جتنا بچوں کو آپ ایکسپوز کریں گے اتنے ہی چانسز ہیں کہ وہ کسی اور سے وائرل انفیکشن ایکوائر کر لیں گے. بریسٹ فیڈنگ بہت ضروری ہے, وہ بچوں کو سیف رکھتی ہے, چھوٹے بچوں کو. یہ بہت ضروری سوال میرا آپ کے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کتنی ایج تک جو ہے وہ ماں جو ہے وہ اپنے بچے کو دودھ پلائے؟ اپر لمٹ تو ہم بالکل کوئی نہیں دیتے ہیں, 6 مہینے تک کہتے ہیں, 4-6 مہینے تک ایکسکلوسیو بریسٹ فیڈنگ, کچھ بھی نہ اور دے, 4-6 مہینے صرف اپنا دودھ دے. پھر 4 to 6 منتھ سے سیمی سالڈز وہ ایڈ کرنا شروع کر دے. کب تک اپنا دودھ پلائے وہ تو اس کی کوئی 1.5 سال 2 سال جب تک وہ ہے, لیکن یہ ہے کہ 6 ماہ کے بعد بتدریج سالڈ غذا کو اس نے ایڈ کرنا ہوتا ہے ان کی نیوٹریشن کے. لیکن یہ خاص طور پر جو ہے وہ مائیں جو ہیں ان کو یہ تاثر جاتا ہے کہ خدا نہ خواستہ شاید موٹاپا ہو جاتا ہے, وہ اگر دودھ پلائیں گی بچوں کو تو موٹی ہو جائیں گی. تو یہ اس طرح کی یہ متس جو ہیں یہ ساری آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ یہ تو بالکل اپوزٹ چیز ہے نا, دودھ پلانے سے بلکہ ویٹ کنٹرول ہوتا ہے, ویٹ کم ہوتا ہے, اور کیونکہ دودھ میں کیلوریز ہوتی ہیں, اس کے بڑے فوائد ہیں. بچوں میں بیماریاں کم ہوتی ہیں, بانڈنگ اچھی ہے. ہاں جی, بانڈنگ اچھی ہوتی ہے. اور یہ جو ڈائریا وغیرہ جو باٹل فیڈنگ سے آتا ہے وہ نہیں ہوتا, بلکہ جو باٹل فیڈنگ ہے اس سے بچے ایک دم ایک طرح کا انہیلدی ویٹ گین کرتے ہیں جو بریسٹ فیڈنگ میں نہیں ہوتا. بریسٹ فیڈنگ تو بہت ضروری ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے, دو رائے نہیں ہے کوئی اس میں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین آج ہم بات کر رہے ہیں پیڈز میڈیسن سروسز اسپتال کی اور پروفیسر طیبہ خاور بٹ جو کہ ڈین ہے اس ادارے کی, اس ڈپارٹمنٹ کی, اس وارڈ کی, ان کے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے اور ہم یہاں پر وزٹ کر رہے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے ہمیں جو نوزائیدہ بچے ہوتے ہیں ان کی نرسری دکھائی, پھر اس کے علاوہ ICU ہم نے دیکھا. مزید پروفیسر صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید باتیں کرتے ہیں, کچھ جو ہے وہ اویئرنیس کے لیے بھی باتیں کریں گے کہ کس طرح بچوں کو بیماریوں سے محفوظ رکھنا ہے. ساتھ ساتھ جو اسٹیٹ آف دا آرٹ صرف اور صرف یہ نہیں کہ لاہور کے چلڈرن اسپتال میں ہی بچوں کو لے کر جانا ہے, کسی دوسرے اسپتال کی اگر بات کریں تو اسٹیٹ آف دا آرٹ وارڈ سروس اسپتال میں بھی موجود ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, پروفیسر صاحب بتائیے گا کہ اس کے علاوہ اور کیا کیا سہولت ہے؟ آپ نے ICU دکھایا, نوزائیدہ بچوں کا جو ہے وہ نرسری, بڑے بچوں کا نرسری, اس کے علاوہ جی ریسنٹلی ہم نے جو ہے گیسٹرو ہمارے ہاسپٹل کے, ان کے اشتراک سے ہم نے پیڈیاٹرک گیسٹرو سروسز بھی شروع کی ہوئی ہیں. اور اس کے لیے ہم بہت لکی ہیں, ہمارے جو میڈیسن میں ایڈلٹ گیسٹرو ہیں وہ ہمیں ہیلپ کرتے ہیں, تو وہ ہم نے گیسٹرو روم رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم سروسز ڈیولپ کر رہے ہیں بچوں کی ROP ریٹنوپیتھی آف پریمیچورٹی, اگین جو پری ٹرم بچے ہوتے ہیں ان کی آنکھوں کی مخصوص بیماریاں, ہیئرنگ کی مخصوص بیماریاں, تو وہ بھی ہم یہاں پہ ایک اسکریننگ پروگرام ہم نے شروع کر دیا ہوا ہے کہ ڈسچارج سے پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ ہیئرنگ میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے یا ویژن میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے, تو وہ پہلے ہی وہ ان کو ہم آئی ڈپارٹمنٹ اور ہیئرنگ کے ساتھ ہم ان کا انٹرفیس کرا دیتے ہیں تاکہ اگر کوئی ضرورت محسوس ہو تو ہم وہاں پہ ان کو ریفر کر سکیں. تو وہ میں نے آپ کو ICU دکھایا تھا, یہ ہمارا HDU یونٹ ہے. تو جب بچے وہاں سے بہت انتہائی نگہداشت سے جب نکلتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے ہم ان کو یہاں اسٹے کراتے ہیں. یہاں پہ اتنی نگہداشت کی ضرورت نہیں ہوتی جتنی مطلب آکسیجن وغیرہ کی اکثریت کو ضرورت نہیں ہوتی. فیڈ اسٹیبلش یعنی تھوڑے سے اگر وہ بہتر ہوتے ہیں تو پھر یہاں پہ شفٹنگ ایک دم ہم ڈسچارج نہیں کرتے, تو کچھ دیر ہم HDU میں رکھتے ہیں جسٹ ٹو میک شیور کہ کوئی جو بھی پرابلم تھی اوریجنل وہ ریزالو ہوگی ہے کہ نہیں. پھر یہ ہمارا کینگرو مدر کیئر ہے, تو آپ دیکھیں نوزائیدگان کا سارا ایک ہی ہم بالکل ایک ہی یونٹ ہے. تو اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا مقصد یہ آپ دیکھیں یہاں ایڈلٹ بیڈز لگے ہیں,
تو بعض دفعہ مدرز ہوتی ہیں جو دور سے آئی ہوئی ہوتی ہیں, اگر وہ بہت اور ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ بریسٹ فیڈ کرائیں, تو یہاں سے پھر ہم بچے نکال کے یہاں پہ مدر کے حوالے, یہ مدر کے بیڈز ہیں, مدر کو کہتے ہیں, کوشش کرتے ہیں جس طرح گھر میں ان کو وہ ملے گی انوائرمنٹ وہ یہاں پہ, تاکہ وہ ذرا کانفیڈنس گین کریں, بچوں کو 100% کو خیال رکھیں, ان کو فیڈ خود کرا کے بریسٹ فیڈنگ ہم یہاں اسٹیبلش کراتے ہیں. یہاں پہ ہماری ایک نرس گائیڈنس کے لیے موجود ہوتی ہے, لیکن اس کو ہم کہتے ہیں گریجویٹ کرنا. بہت سے بچہ گریجویٹ ہو کے ہائی ڈیپینڈنسی میں آئے, یہاں سے گریجویٹ ہو کے ویل بیبی بریسٹ فیڈنگ اسٹیبلش کرنے کے لیے کینگرو مدر کیئر نرسری میں آ گئے. بالکل ٹھیک. یہاں سے ہم ڈسچارج کرتے ہیں, ایک دم ڈسچارج نہیں کرتے, ذرا ہم دیکھ بھال کے کرتے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ ماں کے ساتھ رہنے کے قابل ہو گیا کہ نہیں. کیونکہ یہ ایک ٹیم ورک ہے. اسٹیٹ آف دا آرٹ وارڈ آپ نے ہمیں دکھایا, آپ کے مختلف یہاں پر جو ہے وہ آئی سی یو نرسری بڑی اچھی ہے, میں نے دیکھا ہے, مختلف اسپتالوں کا دورہ کرتا رہتا ہوں, بڑا اچھا ہے, اچھا لگا مجھے. لیکن یہ ٹیم ورک کے ساتھ ہوتا ہے, آپ کے پاس کیا ٹیم ہے؟ جی وہ الحمدللہ میرے پاس ٹیم بہت اچھی ہے, میرے ینگ ڈاکٹرز کچھ آپ کے پیچھے کھڑے میں ہیں, تو ہمارے اور ٹیم میں میرے ینگ کنسلٹنٹس بھی شامل ہیں. یہ ڈاکٹر اظہر ہیں, یہ میرے ایسوسیٹ پروفیسر ہیں. اس طرح ڈاکٹر اظہر صاحب ایسوسیٹ پروفیسر ہیں, بڑی ینگ ایج میں ایسوسیٹ لگ رہے ہیں. جی ایسوسیٹ ہو گئے, ان کا میرا بڑا لمبا ساتھ ہے. تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور خاص طور پہ جو انٹینسو کیئر ہے وہ ٹیم کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ, ٹیم ہر سینئر ڈاکٹر کے لیے ڈیولپ کرنا ضروری ہے, کیونکہ دیکھیں کسی نے ساری زندگی نہیں بیٹھے رہنا نا, ہم نے ریٹائر ہو کے جانا ہے. تو یہ جو ساری فیسلٹیز ہیں ہم نے سیف ہینڈز میں دے کے جانا ہے. جونیئر ڈاکٹرز ہیں وہ ہمارے پاس 3 طرح کے, ایک ہمارے پاس جو بالکل گریجویٹس آتے ہیں وہ ہاؤس آفیسرز ہوتے ہیں, وہ ہمارے پاس یہاں پہ ہاؤس جاب کرتے ہیں 3 مہینے کی. اس کے بعد جو سیکنڈ ایئر ہے ہمارا وہ پوسٹ گریجویٹ ٹرینیز کا ہے. یہ وہ بچے ہیں جو FCPS کر رہے ہیں پیڈیاٹرکس میں, اور ان کا ہمارے پاس 4 سال کا ٹریننگ پیریڈ ہوتا ہے. اس کے بعد ہماری ایک سیکنڈ ایئر ہے ڈاکٹرز کی, جو میں نے ابھی آپ کو بتایا, ہم لوگ نیونیٹالوجی کی ٹریننگ کراتے ہیں. وہ بچے جو FCPS پیڈیاٹرکس میں کلیئر کر دیتے ہیں وہ سیکنڈ فیلوشپ ان نیونیٹالوجی کرتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارا ٹیئر سینئر رجسٹرارز کا آتا ہے, پھر ہمارے اسسٹنٹ پروفیسرز, ایسوسیٹ پروفیسرز. تو یہ بات آپ کی درست ہے, ٹیم ورک انتہائی ضروری ہے کسی بھی سینئر ڈاکٹر کے لیے, کیونکہ کسی نے ساری زندگی نہیں بیٹھے رہنا, اور جب تک آپ اپنے ڈپارٹمنٹس ٹرینڈ لوگوں کے ہاتھ میں نہیں دیکھے جائیں گے تو وہ پھر چلیں گے نہیں, وہ کرمبل کر جائیں گے. تو آئی ایم ویری پراؤڈ کہ میری ٹیم ماشاء اللہ میں سے کچھ تو بہت عرصے سے میرے پاس ہیں, وہی بچے جو FCPS پیڈس کرتے ہیں وہی پھر نیونیٹالوجی کرتے ہیں, انہی میں سے بہت سے سلیکٹ ہو کے سینئر رجسٹرارز یہاں پہ میرے ساتھ لگتے ہیں. تو آئی ایم ویری پراؤڈ آف دیم, اور ماشاء اللہ بہت اچھا انہوں نے وارڈ کا کام سنبھالا ہوا ہے. کبھی کبھی میرے سے ڈانٹ بھی کھاتے ہیں. میں ڈاکٹر اظہر صاحب سے تھوڑی سی بات کر لوں. ڈاکٹر صاحب آئیے گا سامنے. ماشاءاللہ بڑی, مجھے تو کم ایج میں لگ رہے ہیں آپ ایسوسیٹ پروفیسر ماشاءاللہ بن گئے ہیں. بس الحمدللہ میں میڈم کے ساتھ ایز اے ٹرینی بھی کام کیا, پھر ایز اسسٹنٹ پروفیسر بھی میڈم کے ساتھ. اور میڈم ماشاءاللہ بہت اچھی مینٹور بھی ہیں, پروفیسر بھی ہیں, اور میڈم اپنے وارڈ کو بالکل گھر کی طرح, بلکہ شاید گھر سے بھی زیادہ کیا. تو ٹریننگ کیسی, جو کہ آپ نے ٹریننگ بھی کی, پھر آگے ترقی بھی کی, آپ اس وقت ماشاءاللہ ایسوسیٹ ہے, ایک ٹائم میں پروفیسر بھی آپ بنیں گے, تو کس طرح ڈاکٹر صاحبہ کے, پروفیسر صاحبہ کے انڈر ٹریننگ کیسے آپ ٹریننگ کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میڈم کی گائیڈنس میں ہم سب نے پارٹ 2 بھی جو ہمارا ایگزام ہوتا ہے وہ بھی فرسٹ اٹیمپٹ میں پاس کیا, پھر آگے فردر جو سلیکشن تھی اس میں بھی میڈم کی گائیڈنس رہی, اور اس وجہ سے آپ کے سامنے گیا آج الحمدللہ. مطلب تو ڈاکٹر صاحب آپ جو ہے وہ گریجویشن آپ کی کہاں سے ہے, سمسولین یا نہیں؟ میں جی آرمی میڈیکل کالج راولپنڈی سے. راولپنڈی سے, ٹھیک ہے. میں نے گریجویٹ کیا, اور اس کے بعد تو اسی شعبے میں آپ کیوں آئے, پیڈز میڈیسن آپ نے کیوں سلیکٹ کیا, خود کیا یا اس وقت ہو گیا, یا کیسے اس شعبے میں آیا آپ؟ بس اس میں کیا لیں کہ میرا انٹرسٹ تھا, تو بس پھر میں نے ہاؤس جاب سٹارٹ کی سروسز میں 2005 میں. تو پھر اس کے بعد سے مطلب میں پیڈیاٹرکس میں ہی کام کر رہا ہوں. بیچ میں کچھ عرصہ چلڈرن ہاسپٹل میں کام کیا, کچھ عرصہ باہر کیا, اور پھر دوبارہ جب میری سلیکشن ہوئی ایز اسسٹنٹ پروفیسر تو میں سروسز ہاسپٹل میں. تو اب الحمدللہ مجھے 4 سال ہو گئے ہیں سروسز. زبردست زبردست. اچھا ڈاکٹر صاحب اس میں مجھے یہ بائی چوائس آئے تھے, ورنہ ان لوگوں کے پاس چوائس ہوتی ہے, کہیں اور بھی پنجاب میں جا سکتے ہیں. ظاہرہ ٹریننگ انہوں نے آپ سے لی تھی. مجھے یہ بتائیے گا کہ سپرا اسپیشلائزیشن اس میں
जो है वो गैस्ट्रो जो आती है? गैस्ट्रो की हमारी अभी वो जिस तरह न्यूरोलॉजी की हमारी वो सुपर स्पेशलाइजेशन है जो हम यहाँ पे करा रहे हैं, गैस्ट्रो की सुपर स्पेशलाइजेशन नहीं अभी यहाँ पे, लेकिन उसकी सर्विसेज हमने इस्टेब्लिश की हुई है, यानी जो प्रैक्टिकल काम होता है बच्चों ट्रेनिंग अभी शुरू नहीं हुई? ट्रेनिंग हमारी फॉर्मल नहीं है, लेकिन एंडोस्कोपीज हम करें, वो मैंने आपको एंडोस्कोपी हो रही है, एंडोस्कोपीज हो रही हैं, बायोप्सीज हो रही हैं, पहले बच्चों को दूर जाना, और वो हम अंडर सुपरविजन ऑफ गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट, यानी हम इनवाइट करते हैं उनको, जिस दिन हमारी एंडोस्कोपी होती है वो हम इनको इनवाइट करते हैं कि यहाँ आएँ। तो जो ये काफ़ी अरसे से सिलसिला चला हुआ है, तो उन्होंने सिखाया हाथ पकड़ के इनको, तो अब जो मेरे ट्रेनीज हैं वो खुद भी कर लेते हैं ये प्रोसीजर्स। मैं कुछ आपके जो जूनियर डॉक्टर्स हैं इनसे भी बात करता हूँ। डॉक्टर ज़िशान साहब हैं, ये भी यहाँ PGR है। डॉक्टर साहब बताइएगा किस तरह की ट्रेनिंग है यहाँ पर? बिस्मिल्लाह, कब से ज्वाइन किया है? मैं एक्चुअली न्यूली इंडक्टेड PGR हूँ। मेरा नाम डॉक्टर ज़िशान लशारी है और मैं बेसिकली सिम्सोनियन हूँ और मैं ग्रेजुएशन मेरी यहीं से है। तो मेरा एक ख्वाब था, मैंने पेरिफेरी में टाइम गुजारा 3.5 ईयर्स कि मैं मैडम के अंडर सुपरविजन काम करूं और यहाँ पे कंसल्टेंट बने और अपने इलाके को सर्व कर सकें। तो पीड्स मेडिसिन आपने क्यों चूज़ किया? पीड से व्हेन आई वाज ए हाउस ऑफिसर तो मुझे ये फील्ड बड़ा अच्छा लगा था, तो लिटरली तो मेरा इंटरेस्ट भी इसमें डेवलप हुआ। तो मैंने 1 साल वहाँ राजनपुर में भी काम किया था। नहीं, आप सर्जरी में भी जा सकते थे, आप जो है वो मेडिसिन के एडल्ट में भी जा सकते थे, लेकिन यही आपका? जी जी जी, ये मेरा शौक था, तो दैट्स वाई मैं यहाँ पे ठीक है। तो पेरीफ्री में और यहाँ पर ट्रेनिंग का तो ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा? जी बिल्कुल मियाँ साहब, बहुत ही फ़र्क है, क्योंकि पेरीफ्री में बहुत सारे मसाइल हैं, मसाइल नहीं है हमारे पास, मसाइल भी नहीं है और मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, और आप इस चीज़ को माशाल्लाह 10-12 साल से कवर कर रहे हैं, आपको ज़्यादा बेटर आइडिया है इस चीज़ का। तो यहाँ पे माशाल्लाह हर फैसिलिटी अवेलेबल है, वहाँ तो इवन के वेंट भी अवेलेबल नहीं होता, जिसकी वजह से काफ़ी अमवात होती हैं और बहुत ज़्यादा लॉस होता है। डॉक्टर साहब तारुफ करवा दें। और अस्सलाम वालेकुम मियां साहब, मेरा नाम डॉक्टर फैज़ है। मैं पीडियाट्रिक मेडिसिन यूनिट 1 में एज ए रजिस्ट्रार काम कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो पोस्ट ग्रेजुएशन है वो भी मैडम की सुपरविजन में है। डॉक्टर अज़हर साहब है मेरे सुपरवाइज़र थे, मैडम मेंटोर है हमारी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ट्रेनिंग भी इधर से ही कंप्लीट हुई है। आगे मैं इधर ही आगे मुझे एज ए मेडिकल ऑफिसर जॉब मेरी मैडम के साथ रजिस्ट्रार की जिम्मेदारियाँ दी है उन्होंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं मैडम के सुपरविजन में। मैडम का विजन जो है वो लेके आगे चल रहे हैं, जिस तरह वो गाइडेंस देती हैं उसके मुताबिक हम काम कर रहे हैं। जो जिम्मेदारियाँ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो देती हैं उन्हें निभाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपका भी बाय चॉइस पीड्स मेडिसिन में आना खुद का आइडिया था? हाँ या मेरा वैसे ही आगे, या किसी ने कहा कि इसमें आना है? नहीं, मेरा बाय चॉइस ही है। मैंने हाउस जॉब मेवा हॉस्पिटल से की थी, तो मुझे तो ऑप्शन वहाँ पे भी थी रहने के लिए कि मैं वहाँ पे भी अपना आगे कंटिन्यू कर सकूँ। लेकिन मेरे कुछ दोस्त थे यहाँ पे जिन्होंने हाउस जॉब की, उन्होंने मैडम का बताया, सर का बताया, तो मैंने फिर ये सोचा कि इधर ही जाके जो है ना वो मैडम के सुपरविजन में ही काम किया जाए, इनसे कुछ सीखने के लिए जो है ना वो आगे हम यहाँ आए इंशाल्लाह। ज़बरदस्त। जी डॉक्टर साहब तारुफ करवा दें आप। जी मेरा नाम डॉक्टर मुतीन अहमद है और मैं यहाँ पे FCPS पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के अंदर हूँ और पिछले 2 साल से यहाँ पे इस इन्वायरमेंट के अंदर काम कर रहा हूँ। इन्वायरमेंट तो बहुत अच्छा है जी, हमने देखा है, बड़ा ज़बरदस्त है। और मैडम की सुपरविजन इस तरह तो एक ख्वाब होता है एक हर डॉक्टर का कि ऐसे माहौल में उनको ट्रेनिंग मिले। जी हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि मैडम की सुपरविजन। आपकी ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई है या अभी? हम ट्रेनिंग के अंदर हैं, 2 साल कंप्लीट हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा एनवायरनमेंट में काम चल रहा है और बहुत अच्छे तरीके से जो है मैडम में सुपरवाइज करती हैं। तो फ्यूचर में जो है वो सर्व करना चाह रहे हैं पाकिस्तान में रह के? जी पाकिस्तानी यहाँ पे कौम को वो ट्रेनिंग चल रही है, तो इंशाल्लाह आगे भी अक्सरियत डॉक्टर साहब अक्सरियत तो बाहर भी चले जाते हैं ना डॉक्टर, जो सिचुएशन इस वक्त बन गई है। जी डॉक्टर रोजी साहब। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर रोजी खान है और मैं 2nd ईयर रेजिडेंट हूँ और सर्विसेज में अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब वैसे आप कहाँ से हैं? जी बेसिकली मैं मुल्तान का रहने वाला हूँ जी। मुल्तान से। और अल्हम्दुलिल्लाह समसोलियन आप? नहीं, मैं चाइनीज़ ग्रेजुएट हूँ। जी ठीक है। और ट्रेनिंग यहाँ से आप जी कर जी रहे जी हैं? जी। और बड़ा अच्छा माहौल मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। सीनियर बहुत अच्छा गाइड करते हैं और बड़ा लर्निंग बड़ी होती है, माहौल बहुत अच्छा है, पसंद है बहुत ज़्यादा। तो आजकल तो आपने पहले पास किया हुआ एग्जाम, आजकल तो NLE आ चुका ना, इससे पहले? नहीं, उस वक्त PMDC का होता था, 3 स्टेप होते थे, वो पास किया। वो पास किया। जी जी। तो कैसी ट्रेनिंग चल रही है यहाँ पर? बहुत अच्छी चल रही है, नॉलेज बड़ा मिलता है, बहुत लर्निंग हो रही है, माहौल बहुत अच्छा है, सीनियर बहुत कोऑपरेटिव हैं। वेल डन डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया जी, खुश रहें आप।
डॉक्टर साहब आपके जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पर जो ट्रेनिंग कर रहे हैं सारे माशाल्लाह बड़े जबरदस्त हैं और आपकी जो है वो तारीफ कर रहे हैं, ज़ाहिर अच्छा उनको यहाँ पर माहौल मिला है, ट्रेनिंग अच्छी मिल रही है और फ्यूचर में जाकर ये जो पाकिस्तान को सर्व करेंगे, पाकिस्तान के जो कौम को सर्व करेंगे। इसके अलावा वार्ड के हवाले से कुछ और आप बताना चाहती हूँ? जी वो बस ये हमारा जो आप काउंसलिंग का पूछ रहे थे, ये हमारा काउंसलिंग एरिया है, क्योंकि काउंसलिंग के लिए बहुत जरूरी है कि वो अलहदा हो और माहौल अंदर से अच्छा हो, तो यहाँ पे चेयर टेबल के आप सेपरेट करके पेरेंट्स की वो काउंसलिंग कर सकें। एक फिर हमने बच्चों का प्ले एरिया भी दिया हुआ है, वो भी आपको दिखा देते हैं अगर आप देखना चाहें। प्ले एरिया तो बहुत जरूरी है क्योंकि बच्चों की वार्ड है जी, और हाँ। यहाँ पर प्ले एरिया तो बिल्कुल बहुत जरूरी है। वो जो हमारे बच्चे हैं ना जो जरा बड़े 4 साल 5 साल जिनको बीमार होते हैं सारे बच्चे, आपको पता है उनको खुश रखना बहुत ज़रूरी है और बच्चे बेचारों को खुश करने के लिए आप अच्छा सा प्ले एरिया, टॉयज़ रख दें, बुक्स रख दें, तो उसमें जब एंजॉय कर मुझे बड़ी खुशी हो रही होती है देख के। तो ये भी हमने जब ये वार्ड बना था तो मेरा ख्याल है प्ले एरिया हमने इनॉग्रेट करवाया था शायद 2018 में, तो इसको हम इंटरमिटेंटली खोलते हैं। यहाँ पे एक हमारी नर्स होती है जो बच्चों को सुपरवाइज कर रही होती है ताकि बच्चे थोड़ा सा एंजॉय भी कर सकें। ऑब्वियसली अस्पताल का माहौल किसे अच्छा लगता है, बच्चे भी यहाँ पे परेशान ही होते हैं। तो दूसरा मुझे ये बताइए कि आपके हवाले से मैं पूछना चाहता हूँ कि आपकी ग्रेजुएशन कहाँ से है? आपने जी मेरी ग्रेजुएशन MBBS कहाँ से किया? केई से। केमकोलियन है आप? जी मैं और फिर उसके अलावा स्पेशलाइजेशन और कहाँ से? स्पेशलाइजेशन मैंने यहाँ पे काम किया था और उसके बाद मैंने यूके में ट्रेनिंग एक्सपीरियंस नियोनेटोलॉजी में मेरा ज़्यादा था और उसके बाद मुझे हमेशा से था कि वापस आना है सर्विसेज अस्पताल में। मैंने फिर कंसल्टेंट बनने के बाद मेरी एज एसोसिएट प्रोफेसर, एज असिस्टेंट मैंने चिल्ड्रन में 5 साल काम किया था, फिर एज एसोसिएट सर्विसेज में और फिर एज प्रोफेसर भी सर्विसेज में। तो सबसे लंबा अरसा मेरा जो सर्विस का है वो सर्विसेज चिल्ड्रन में और सर्विसेज में फ़र्क क्या है? जी चिल्ड्रन और सर्विस वही, एक तो जो आपने बात की चिल्ड्रन में ऑब्वियसली पेशेंट का रश बहुत ज़्यादा है, हम लोग ज़रा कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ का ये है कि न्यू बॉर्न्स हमारे ज़्यादातर डायरेक्टली गायनी वार्ड से आते हैं, चिल्ड्रन में रेफर होके आते हैं, तो नर्सरी के हवाले से एक बड़ा प्लस पॉइंट है कि हम लोग का लाइजॉन गायनी यूनिट्स के साथ होता है, तो जो भी पेशेंट वहाँ पे पैदाइश से ही हम उसको पकड़ लेते हैं जो प्रॉब्लम में होता है। तो कभी कोई ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि आपको कोई ऐसा बच्चा चिल्ड्रन में रेफर करना पड़े? बहुत कम, वो बहुत इस तरह की स्पेशलाइज केयर जो यहाँ पे ना हो, जिस तरह का कोई कार्डियोलॉजी का पेचीदा केस है तो फिर उसको ज़ाहिर हमें वहाँ भेजा, कार्डियक सर्जरी किसी को चाहिए वो हमें रेफ़र करना पड़ता है। बहुत सी दफ़ा दूसरी डायरेक्शन में कि अगर उनकी नर्सरी बहुत फुल हो, वहाँ पे वो फ्यूमिगेट कर रहे हो तो उनके बच्चे हमारे पास आ जाते हैं। आई मीन सारे सरकारी अस्पताल बेसिकली तो को कोऑर्डिनेशन में ही काम करते हैं, जो एक दूसरे की स्पिल ओवर का या उसका ज़रूरियात का ख्याल रखते हुए। तो स्पेशलाइज केयर, हाँ जी, क्योंकि बच्चों का हर शोबा वहाँ पे मौजूद है, तो बहुत स्पेशलाइज केयर अगर हमें चाहिए तो फिर हम वहाँ भिजवाते हैं। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन हम इस वक्त एंडोस्कोपी रूम में मौजूद हैं। ये एक बड़ा अहम टेस्ट है और महंगा टेस्ट होता है, लेकिन पीड्स मेडिसिन वार्ड जो सर्विसेज अस्पताल में है यहाँ पर ये मुफ्त टेस्ट किया जा रहा है। इस वक्त ये मशीन भी देखी जा सकती है और प्रोफेसर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर अजहर साहब जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं वो भी यहाँ पर मौजूद है, ये टेस्ट ये करते हैं। डॉक्टर साहब पीड्स मेडिसिन की अगर बात करें तो एंडोस्कोपी टेस्ट बच्चों का ये काफ़ी महंगा भी और मुश्किल टेस्ट है, टाइम नहीं मिलता, तो यहाँ पर ये टेस्ट हो रहा है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह, इसको कुछ ही हफ्ते हुए हैं जो हमने इसको फंक्शनल किया, मेरे ख्याल 3-4 महीने होंगे। डॉक्टर अजहर को मैंने उनको चार्ज दिया था इसका, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इसको फंक्शनल कर दिया। यहाँ पे हम बहुत ग्रेटफुल हैं, हमारे जो एडल्ट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं उनकी हमने मदद ली और उन्होंने ट्रेन किया। तो अब जो प्रोसीजर्स हैं जिस तरह एंडोस्कोपी, बायोप्सी, पॉलीपेक्टमीज भी आपने किए ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनकी अंडर सुपरविजन हमारे अपने लोग ट्रेन हो रहे हैं, ये प्रोसीजर्स यहीं पे हो रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। एंडोस्कोपी से डायग्नोज क्या होता है डॉक्टर साहब बताइएगा? हाँ जी, ये हमारे पास जो ज़्यादा एंडोस्कोपी के लिए आते हैं बच्चे जिनको हमें लग रहा होता है कि शायद इनको गंदम से एलर्जी ना हो
یا بعض دفعہ ہوتا ہے کہ ان میں پخانے کے راستے خون آ رہا ہوتا ہے تو کولونوسکوپی بھی ہم کرتے ہیں. اور میں آپ کی وساطت سے یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارے پاس کوئی ایسی لمبی لسٹ نہیں ہوتی. ہم ساتھ ساتھ جو پیشنٹ آتے ہیں تو اگر کسی بھی پیشنٹ کو ضرورت ہو اینڈوسکوپی کی تو وہ ہمارے پاس آ سکتے ہیں اور ان کو ود ان 1-2 ویک کے اندر کر کے تو ان کی رپورٹ آ جاتی ہے جس سے ان کی بیماری کی تشخیص میں مدد ملتا ہے. اور یہ مکمل طور پہ فری ہے. اور جو اس کی بایوپسی لیتے ہیں وہ بھی ہماری کالج لیب کے اندر اس کی بھی رپورٹنگ فری ہو جاتی ہے. تو مریض کو اس کا کوئی بھی مطلب نہیں دینا. آپ پہلے بھی پوچھ رہے تھے میڈم سے کہ چلڈرن ہاسپٹل میں اینڈوسکوپی کے لیے آپ کو لمبی لائن یا ویٹ کرنا پڑے گا, مگر اگر ہمارے پاس آپ آتے ہیں تو ہم آپ کو 1-2 ویکس کے اندر تو اصل میں وہ اتنی اویئرنس نہیں ہوتی لوگ چلڈرن اسپتال کی طرف. میں اسی لیے آپ کے چینل کے وساطت سے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس اینڈوسکوپی کا فلی فنکشنل یونٹ ہے اور ہم تقریباً یہاں پہ سارے پروسیجرز کر رہے ہیں. بالکل ناظرین, یہ مشین ہے یہاں پر اینڈوسکوپی کی جاتی ہے جو کہ اگر چلڈرن کی بات کر لیں, باقی اسپتالوں کی بات کر لیں, خاص طور پر بچوں کی, تو بچوں کا ٹائم لینا تو انتہائی مشکل ہے. بڑوں کے لیے تو پھر بھی جناح اسپتال میں یا دیگر اسپتالوں میں یہاں پر میڈیسن کا وارڈ ہے, وہاں پر اینڈوسکوپی یا کولونوسکوپی کر دی جاتی ہے. لیکن اینڈوسکوپی بچوں کی اگر بات کریں تو وہ کافی مشکل ٹائم ملتا ہے. چلڈرن اسپتال میں کئی سالوں کا ٹائم ملتا ہے. پروفیسر طیبہ خاور بٹ صاحبہ سے ہم پوچھتے ہیں کہ مزید ان کی رائے لیتے ہیں, تجویز لیتے ہیں کہ اب کافی اچھا وارڈ انہوں نے بنایا, اچھا کام کر رہے ہیں, ہم اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, لیکن اب مزید جو ہے وہ کیا تجویز دیں گی, کیا بہتر ہم کر سکتے ہیں, کس طرح جو ہے وہ آگے جا کر جو ہے وہ اور سہولیات ہم فراہم کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا کیا اور بہتر ہم کر سکتے ہیں؟ جی, اب جو ہمارے کچھ پروجیکٹس جو ہم چلانا چاہ رہے ہیں میں نے شروع میں ذکر کیا تھا. ایک ہم ہیئرنگ کی اسکریننگ کا یہاں پہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ENT ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے, کیونکہ اصولی طور پہ باہر خاص طور پہ اگر آپ ویسٹ کی بات کریں تو جتنے بھی بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو پیدائش کے کچھ عرصے کے بعد ان کی اسکریننگ ٹیسٹ ہیئرنگ کی بھی ہوتی ہیں, آنکھیں بھی ٹیسٹ کی جاتی ہیں تاکہ کوئی میجر مسئلہ ہو تو شروع میں ہی پک کر لیا جائے. تو وہ الحمدللہ سونٹس پہ یہ جو ہمارا اینڈوسکوپی روم ہے یہ بیسکلی ہمارا پروسیجر روم ہے. اس اینڈ پہ اینڈوسکوپی ہوتی ہے, اگر ہیئرنگ کی ہم نے اسکریننگ کرنی ہو تو وہ بھی ہم یہیں پہ کرتے ہیں. اور دوسرا بچوں کی آنکھوں کی بیماریاں, ریٹنوپیتھی آف پریمیچورٹی خاص طور پہ, وہ بھی ہم اپنے آئی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے وہ بھی انڈر وے کرنے لگے. انشاءاللہ وہ بھی رول آؤٹ ہو جائے گا. مزید جو ہم کر رہے ہیں یہاں پہ یہ ہم کوشش کر رہے ہیں یہاں پہ ایک ایریا یونٹ بنا لیں ہم اپنے آؤٹ ڈور بیسڈ, جو کہ میل نرش بچوں کے لیے جو ہوتے ہیں نا غذائی قلت کا جو شکار ہوتے ہیں, تو وہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بھی فردر ڈیولپ کیا جائے. اور پھر پائپ لائن میں بہت سی چیزیں ہیں جو کچھ ڈسٹینس میں, لیکن میں نے آپ کو امیڈیٹ جو ہمارا پلان ہے نزدیک فیوچر میں. ریکمینڈ کرتی ہیں کہ بچوں کے لیے الگ سے اسپتال بنائے جانے چاہیے جس طرح چلڈرن اور بنائے جائیں؟ جی وہ بچوں کے امراض کے لیے جی بالکل وہ بننے چاہیے. نئے ہسپتال بننے سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ جو ہسپتال آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں ان کو وہ کیا جائے. جی بہتر کیا جائے. ہسپتالوں کے اندر جو وارڈز ہیں ان کو بہتر کیا جائے. بہت اور ایک زیادہ جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا ایک سسٹم آف ریفرل ویل ڈیفائنڈ ہونا چاہیے کہ ہر کسی کو پتا ہو, جو کہ الحمدللہ بہتر ہو رہا ہے کہ اگر آپ کسی دور دراز کے علاقے میں ہیں تو اس کے جو لوکل گراس روٹ ہاسپٹلز ہیں نا وہ اتنے اچھے ہوں کہ عام بیماریوں کو وہ پکڑ لیں, تاکہ جو بڑے ہسپتال ہیں ان کے اوپر عام بیماریوں کا برڈن نہ پڑے. تو وہاں پہ بھی جو BHUs ہیں, جو آپ کے RHCs ہیں, جو THUs ہیں, DHQs ہیں, لوگ آئے نا جی صرف وہ آئے جس کو واقعتاً ضرورت ہے, تاکہ برڈن شیئر ہو. اور پھر ٹیچنگ ہاسپٹلز صحیح معنوں میں اپنی ٹیچنگ ریسرچ اور جو بہت ہائی اینڈ جو انویل بچے ہیں ان کی کیئر کے لیے رہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ اور آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ جی. سب ڈاکٹر یہاں پر ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ موجود تھے. پروفیسر طیبہ خاور بٹ جو کہ ڈین ہیں سروسز اسپتال کی پیڈز میڈیسن وارڈ کی, اسٹیٹ آف دا آرٹ وارڈ یہاں پر بنایا ہے. اگر بات کریں بچوں کے امراض کے حوالے سے تو چلڈرن اسپتال بہت زیادہ اوور لوڈڈ رش ہوتا ہے, لیکن اس وارڈ میں بھی رش ہوتا ہے, لیکن آپ یہاں پر بھی میڈیسن کے حوالے سے اگر کسی بچے کو کوئی مرض ہے تو لایا جا سکتا ہے. ایک اچھا وارڈ ہے. انہوں نے مزید یہ تجویز دی ہے کہ اگر ہم رش کو کم کرنے کے لیے جو اسپتالوں میں نئے اسپتال تو بنانے کا ایک الگ سے منصوبہ ہوتا ہے, لیکن جو پہلے سے اسپتال بنے ان کو مزید بہتر کیا جائے. پیری فری میں بنیادی و دیہی مراکز صحت کے اندر جو بہتر ہم یونٹ قائم کریں تاکہ جو ایسے مریض کو جس کو ضرورت ہے ٹیچنگ اسپتال کی وہی آئے اور ہر جو ہے وہاں پر نہ آئے. تو ایسی صورتحال میں جی یہ آج کا وارڈ آپ نے اسٹیٹ آف دا آرٹ ایک نئی انفارمیشن آپ کے لیے دکھائی ہے. تو آج کے اس پروگرام میں اجازت چاہتا ہوں, نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.